शाह साहब क्या कहेंगे, आप लोगों ने समर कैंप शुरू किया है, कहाँ कहाँ पर, कोई बाजौर में भी क्या है और कुछ एज में कैंप है नहीं, ये क्या कोई सिलसिला है, कोई फंडिंग हुई है, क्या सोच रहा है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुसरत भाई, सबसे पहले तो समर कैंप से सबसे जो अहम चीज़ है ना, मुझे अभी आज किसी ने इन्फॉर्म किया है कि मिनिस्टर साहब ने, मिनिस्टर स्पोर्ट्स ने इनको सुफियान को 2 लाख रुपये दिया है, जबकि पाकिस्तान की इस टीम में हमारे 2 और लड़के भी खेल रहे थे, एक अफराज और एक जिक्रिया। और सेमीफाइनल अगर पाकिस्तान ने जीता है तो उसमें अफराज ने एक फील्ड गोल किया है और पेनल्टी शूट आउट में जो पहला गोल किया है ना, पहले नंबर पे, वो भी अफराज ने किया है। तो ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि प्लेयर तो 3 है पाकिस्तान की। पाकिस्तान में एक प्लेयर से तो कोई नहीं जीता ना, ये तो कंबाइन गेम में 11 प्लेयरों की, और ये एक ही सूबे से ताल्लुक़ रखते हैं। तो जब एक ही सूबे से ये ताल्लुक़ रखते हैं तो मतलब हम मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट से, तो मिनिस्टर साहब को चाहिए अगर उसको 2 लाख रुपये आप देते हैं तो कम से कम 1-1 लाख रुपये इनको भी देते हैं। और एक प्लेयर हमारा 3 प्लेयर हैं, एक और भी है, 2 बनू के हैं, तो कम से कम 1-1 लाख रुपये इनको भी दे दें। ये तो आप मतलब तफर्रुक़ डाल रहे हैं ना। क्या वो जो 2 गोल अफराज ने किए हैं सेमीफाइनल में, एक फील्ड किया, एक पेनल्टी शूट आउट में पहला गोल उसने किया था। पहला गोल बड़ा मुश्किल से स्ट्रोक फेंकना, रनिंग स्ट्रोक जो है वो बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन ये तो नहीं है ना कि आप किसी की बातों में आए और आप उसको दे देते और बाकी को छोड़ दें। क्या ये सगे और सौतेले का सलूक कर रहे हैं? इससे तो बड़ा गलत तासुर हो जा रहा है, मुझे तो समझ नहीं आती। अगर इसको किसी ने भी ब्रीफ किया है ना, बड़ा गलत ब्रीफ किया। ये हमारा एक किस्म का एहतजाज हम रिकॉर्ड करते हैं, एहतजाज रिकॉर्ड करते हैं कि ये जो काम हुआ ये गलत हुआ है। 3 प्लेयर बाकी भी हैं, उनको भी 1-1 लाख रुपए दे रहे हैं। शाह साहब, समर कैंप जो है, क्या कोई फंडिंग मिली है या खाली? अब आते हैं समर कैंप्स में। हमारी 22 तारीख को मीटिंग हुई थी सूबे की, जिसमें हमने मुख्तलिफ टूर्नामेंट्स, और हमने कहा था कि मुहर्रम के बाद आप हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में समर कैंप्स लगाएंगे। तो समर कैंप्स पेशावर, स्वात, बुनीर, बनू और कोहाट, इनमें तो स्टार्ट हो गए हैं। लोअर दीर इनमें स्टार्ट हो गए हैं। अब लोअर दीर का जब भी मसला आते तो मुझे 32 मन गंदम याद आती है। हम उस डीसी साहब को रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई 2% स्पोर्ट्स बजट है, वो कहाँ जाता है? कम अज़ कम उनके लिए ये 32 मन गंदम का जो है वो पैसे दे दें कि वो ग्राउंड ले लें। मैंने उसको कहा यार 18 मन के और भी दे दो, समर कैंप लगा दो उस पर। ये बड़ी अफसोस की बात है, इस पर हमें सोचना चाहिए। अगर ये हम अपनी मदद आपके तहत कर रहे हैं, हमें इसके लिए कोई फंडिंग नहीं है, कुछ भी नहीं है। मैंने सुना था कि जो यहाँ का जो वो है शफकतुल्लाह साहब, वो जा रहे हैं कि मैं कैंप लगाता हूँ बाजावर में। एक बात मैं आपको साफ और वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूँ, ये सारी सियासत करता है, इसका सियासत के अलावा कुछ काम ही नहीं है। ये जाके वहाँ पे क्या कहते हैं, मैं आपको ये करूँगा, मैं आपको वो करूँगा, मैं आपको फलाना करूँगा, मैं आपको ढमकाना, जबकि उसका इससे कोई ताल्लुक ही नहीं है यार। पाकिस्तान ये KPR की एसोसिएशन इज इलेक्टेड बॉडी, वो तो इन्होंने हाई कोर्ट में केसेस भी किए हैं, हमने जीते हैं। कहते नहीं यार ये इलेक्टेड बॉडी यही काम करेगी। बनू में अगर कोई कहता है कि मैंने कैंप, नहीं, बनू में यूनुस ने कैंप लगाया, इज द प्रेसिडेंट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट हॉकी एसोसिएशन, ही इज द काउंसिल मेंबर ऑफ द KPA एंड ही इज द मेंबर ऑफ द PHF कांग्रेस। उसने किए वलीद, उसको उसने कोच लगाए हुए बाकायदा रेगुलर। क्या इसने क्या किया, मैं आपको इसकी एक बात बताता हूँ। ये इसको RSO लगाया था, कभी RSO लगाते हैं, कभी DSO लगाते हैं, कभी क्या लगाते हैं शफकतुल्लाह को।
یہ جب انٹر ریجن ہوئے تو یہ 8ویں کی 9ویں پوزیشن پہ آ کے یہاں میٹنگ سے بھاگ گیا ارینا ہال سے، پھر وہاں سے RSO سے کاٹ کے ادھر یہ لگا. یہ ساری صرف شرارت، سیاست، اس کے علاوہ اس کا کوئی کام ہی نہیں ہے. تو ہم جو ہے ٹرو سینس میں اپنی مدد آپ پہ یہ ہم نے لگائے ہیں، اور اس کی پھر ہم کمپٹیشن کرائیں گے، انٹر ڈسٹرکٹ ان کا کرائیں گے، انٹر ڈسٹرکٹ ہاکی چیمپئن شپ کرائیں گے. سوابی میں کیوں نہیں ہوا؟ سوابی میں کیا مسئلہ ہے؟ ثوابی میں تو میں بھول گیا ہوں. ثوابی میں اس طرح ہے کہ اس نے مجھے میسج کیا تھا کہ میں نے کہا بھائی آپ کا کیمپ، کہتے جی ابھی بھی گراؤنڈ میں ہم کھڑے ہیں، پلیئرز بھی کھڑے ہیں، لیکن یہاں پہ جو ہے وہ موٹر خراب ہے پانی کی، اور ہم کبھی ٹھیکیدار کے بیچ ادھر جاتے ہیں، کبھی ادھر جاتے ہیں. DSO صاحب جو ہے وہ ٹس سے مس نہیں ہوتا. یہ ہمارے لیے بڑی شرم کی بات ہے یار، افسوس کی بات ہے. کروڑوں روپے آپ لگاتے ہیں، کروڑوں روپے میں کمیشنز پہلے چلے جاتے ہیں، سب کچھ ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد آپ یہ نہیں کر سکتے کہ ایک موٹر آپ ٹھیک نہیں کر سکتے ٹھیکیدار کے تھرو. اس کی پیمنٹ رہتی ہے، اس کی سیکیورٹی رہتی ہے. کیا بات آپ کرتے؟ تو اس نے باقاعدہ مجھ سے میسج کیا، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں آپ کو وہ میسج آپ کو میں فارورڈ کر دوں گا، آپ چلا دیں اس کو تاکہ پتہ چلے. یار ہم تو آنرری کام کر رہے ہیں نا، ہمیں تو کوئی پیسہ نہیں دے رہا ہے نا. اب یہاں پہ جب میں اسٹیڈیم گیٹ سے انٹر ہو رہا ہوتا ہوں تو یہاں پہ سمر کیمپ کا ایک وول ہے، اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ 2500 روپیہ آپ پر بچہ لیں گے 10 سے جو 13 سال کا سمر کیمپ کے لیے. یار اگر کوئی فٹنس کے لیے آتے آپ اس سے 20,000 روپے، 15,000، 20-25,000 روپے چارج کریں، ٹھیک ہے وہ، کیونکہ وہ اپنی صحت کے لیے آتا ہے. لیکن جو ایسوسیشنز ہیں، جو بچے ہیں جن کے لیے ہم یہ گراؤنڈ وہ کرتے ہیں کہ یار یہ آ جائیں، کیونکہ انہی سے پلیئر نکل کے انہوں نے کمپیٹ کرنا ہے پاکستان کی ٹیم میں، پھر ورلڈ میں جانا ہے، ایشیا میں جانا ہے، ورلڈ میں جانا ہے، اولمپکس میں جانا ہے. تو ایک وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ وہ کرتے ہیں کسی چیز کو مضبوط کر دیں تو پہلے اس کے انسٹیٹیوشن مضبوط کریں. اگر یہ اسپورٹس ایسوسیشن جو آخری سانسیں لے رہا ہے، مجھے اس میں کوئی اباقت نہیں ہے، آخری سانسیں لے رہا ہے اسپورٹس ایسوسیشن، کیونکہ پہلے تو ہمیں بڑی سپورٹ ملتی تھی، جتنے بھی ہمارے مسائل تھے وہ حل ہو رہے تھے. ابھی جب سے ڈائریکٹریٹ بنا ہے تو میری DG صاحب سے درخواست ہے کہ جی ان کے اینول گرانٹس ریلیز کر دیں. اور مجھے تو سب سے بڑا گلہ جو ہے وہ شاہ فیصل سے آتا ہے. کیوں؟ وہ تو اس ایسوسیشن کی پیداوار ہے، اس کو تو اپنی جان کی بازی لگانی چاہیے کہ یار وہ اس ایسوسیشن کو سپورٹ کرے، کیونکہ وہ ہم میں سے ہے. وہ بھی ایک آرگنائزر رہ چکا ہے، وہ بھی کسی گیم کا سیکرٹری رہ چکا ہے، پریزیڈنٹ رہ چکا ہے. یہ اس کی بیسک ذمہ داری ہے، اور یہ اس کو کنونس کرنا چاہیے. اس کو DG صاحب کو بھی، ہی از دا ایڈوائزر. دیکھیں اگر میں پریزیڈنٹ ہوں صوبے کا تو میرے ایڈوائزر بھی کچھ ہوں گے نا، ڈسٹرکٹس والے بھی ہوں گے نا، وہ مجھے ایڈوائز بھی کریں گے نا، یہ کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے. ہی از دی مین ایڈوائزر آف دی DG اینڈ دی منسٹر. اس کو کنونس کرنا چاہیے. اور جب یہ 2 لاکھ کا چیک دے رہے تھے پرسوں تو اس کو پوچھنا چاہیے تھا ہم سے اس میں پاکستان کے کتنے لڑکے ہیں. یار ایک بندہ سیمی فائنل میں 2 گول کرتا ہے اور اسی گول پہ وہ جیتتے ہیں. فرسٹ گول کرنا پلنٹی شوٹ آؤٹ پہ، فرسٹ پلنٹی شوٹ آؤٹ پھینکنا بڑا مشکل کام ہے. آپ نے اس کو اگنور کر دی. تو میں یہ تفرق نہیں ڈالنا چاہیے، فرق نہیں ہونا چاہیے. تو اگر کسی نے بھی منسٹر صاحب کو جو بھی اپڈیٹ دیے غلط دیے، ہم منسٹر صاحب سے پرجوش انداز میں ریکویسٹ کرتے ہیں، احتجاج بھی کرتے ہیں اور ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ کائنڈلی باقیوں کو بھی ایک لاکھ روپے